अललाइट स्कूल अलमराज कैंपस 9th क्लास। आज हम सबसे पहले असेसमेंट का जो सिलेबस है उसके बारे में बात करते हैं कि असेसमेंट का जो 9th क्लास का पाकिस्तान स्टडीज़ का सिलेबस है वो उसमें चैप्टर 2 जिसका नाम है तहरीक पाकिस्तान और क़याम पाकिस्तान वो शामिल है। और ये नई बुक में जो चैप्टर 2 है उसका कुछ मटेरियल हमारी पुरानी बुक में चैप्टर 4 में शामिल है, लेकिन अब उन्होंने सारा कुछ जो है उसको चेंज किया है और उस चेंजिंग के अकॉर्डिंगली हमारे पास वही मटेरियल अब चैप्टर 2 में शामिल हो गया है। और अब हम आपके पास क्योंकि बुक नहीं है तो आपके पास हार्ड कॉपी की फॉर्म में 27 शॉर्ट क्वेश्चंस हैं और 4 लॉन्ग क्वेश्चंस हैं जो चैप्टर 2 में नई बुक के अकॉर्डिंगली, मैं आपको बार बार बता रही हूँ, नई बुक के अकॉर्डिंगली चैप्टर 2 जिसका नाम तहरीक पाकिस्तान और क़याम पाकिस्तान है उसमें शामिल है। उसको बहुत अच्छी तरह आपने लर्न करना है और लॉन्ग क्वेश्चंस को आपने उसकी जो अहम इंफॉर्मेशन है उसको अच्छी तरह आपने देखना है ताकि MCQs की फॉर्म में अगर आपको वो पेपर में दिया जाए तो आपके लिए कोई मसला ना हो। और जो लॉन्ग क्वेश्चंस हैं उसमें एक है कायदे-ए-आज़म के 14 नुकात, इसके बाद है लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर, करारदाद मकासद की अहमियत, और एक और है पाकिस्तान के इब्तदाई मसाइल। अब आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पाकिस्तान के इब्तदाई मसाइल। इब्तदाई मसाइल से मुराद वो मसाइल हैं जो नौज़ायदा रियासत को 1947 में क़याम के फ़ौरन बाद पेश आए। इसमें सबसे बड़ा मसला रेड गल्फ अवार्ड का था। रेड गल्फ अवार्ड एक ऐसा अवार्ड था जिसका काम, ये एक ऐसा कमीशन था जिसके सरबराह लॉर्ड माउंटबेटन थे, और उस कमीशन के क़याम का मकसद ये था कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान में होने वाली रियासतों को इंसाफ के साथ तकसीम कर सके और मुस्लिम अक्सरियत वाले इलाके मुसलमानों को दिए जाएं और जो हिंदुओं की अक्सरियत वाले इलाके हैं वो उनको दिए जाएं। लेकिन इस कमीशन में भी नाइंसाफ़ी से काम लिया गया। माउंटबेटन और रेड गल्फ ने कांग्रेस नवाजी और हिंदू दोस्ती का पूरा ख्याल रखा। पाकिस्तान से मिले हुए मुस्लिम अक्सरियती इलाके भारत के हवाले कर दिए गए। गुरदासपुर का मुस्लिम इलाका भारत को देकर कश्मीर तक उसकी रसाई मुमकिन कर दी। इस तरह मसला कश्मीर पैदा हुआ जो आज तक हल ना हो सका। दूसरा बड़ा मसला महाजरीन की इबादतकारी का था। जो वहाँ से आने वाले महाजरीन थे जब वो यहाँ आए तो वो बिल्कुल खाली हाथ थे, और बहुत से ऐसे महाजरीन थे जिनको जो रास्ते में ही शहीद कर दिए गए, ट्रेनें लूट ली गई, बहुत से बच्चे अपने वालिदैन से बिछड़ गए। और जब वो महाजरीन यहाँ पे आए तो उनके पास रहने के लिए कोई घर नहीं था। फिर उनको महाजरीन के कैंपों में रखा गया। यहाँ पे वो बीमार हो गए और बहुत से उनको माशी उनकी मुश्किलात भी उनको दरपेश थी, और फिर इलाज मुआलजे की सहूलतें भी नाकाफ़ी थी। इसलिए लेकिन ये है कि पाकिस्तान में मौजूद दूसरे लोगों ने उनका बहुत ज़्यादा साथ दिया। इसके अलावा और जो सबसे बड़ा मसला था वो था इंतज़ामी मसाइल। इंतज़ामी मसाइल में सबसे बड़ी बात ये थी कि हमारे पास मरकज़ी दफातर जिसमें बैठकर काम कर सकते हैं वो ही नहीं था, और मुलाजमीन को खुली छत के नीचे काम करना पड़ा। और बहुत सा ऐसा रिकॉर्ड था जो हिंदू ऑफिसर अपने साथ ले गए या फिर वो रिकॉर्ड जो है उसको जला दिया गया। और जो सिविल सर्विस के कुल 81 मुस्लिम ऑफिसर्स थे वो पाकिस्तान के हिस्से में आए जी, और वो ऐसे ऑफिसर्स जो उन्होंने हिंदुस्तान के लोगों ने या हिंदुस्तान की गवर्नमेंट ने यहाँ पे भेजे जिनको कोई तजर्बा नहीं था। और इसके अलावा मरकज़ी हुकूमत का रिकॉर्ड और साजो सामान भी अपने साथ ले गए। भारतीय फ़ज़ाई कंपनियों ने मुसलमानों को जहाज़ किराए पर देने से इनकार कर दिया, और जो मुलाजमीन यहाँ पे आए थे उनके लिए भी रहाइश का कोई बंदोबस्त नहीं था। बाद में मरकज़ी दफातर के लिए गवर्नर हाउस और सेक्रेटेरिएट की इमारतें खाली कराई गई, लेकिन फिर भी वो गुंजाइश पूरा करने के लिए नाकाफ़ी थी। फिर एक और बहुत बड़ा मसला वो माशी मुश्किलात थी, यानी उनको रुपए पैसे की बहुत ज़्यादा पाकिस्तान में कमी थी, और आज़ादी के वक्त पाकिस्तान के ज़्यादातर इलाके पसमानदा थे। नकलो हमल और मवासलात की सहूलतें नाकाफ़ी थी। अंग्रेज़ों और हिंदुओं ने जानबूझकर मुस्लिम आबादी वाले इलाकों को पसमानदा रखा। इस तरह जो यहाँ कारखाने और मिलें लगाने की ज़रूरत महसूस नहीं करते थे, और वो इलाके पाकिस्तान को दिए गए जिनमें कारखाने और मिलें नहीं थी।
دنیا کی 75% یعنی 75% جو پٹسن ہیں وہ مشرقی بنگال میں پیدا ہوتی تھی. آپ کو پتہ مشرقی بنگال جو موجودہ بنگلہ دیش ہے پہلے پاکستان کا حصہ ہوتا تھا، مگر پٹسن کے سارے کارخانے مغربی بنگال میں تھے اور ان پر مکمل ہندوؤں کا کنٹرول تھا. تقسیم کے وقت اس کو آپ اچھی طرح انڈرلائن کیجیے گا. تقسیم کے وقت متحدہ ہندوستان میں کپڑوں کے 394 یعنی 394 کارخانے تھے، مگر پاکستان کے حصے میں صرف 14 یعنی 14 کارخانے آئے. انڈرلائن اگین دس. بینکوں کی کل شاخیں 487 تھیں، مگر پاکستان کے حصے میں 69 یعنی 69 شاخیں آئیں. ان کا بھی سارا سرمایہ جو بینکوں کے اندر جو روپے تھے وہ سارے ہندوستان اپنے ساتھ لے گئے تھے. وہ یہ چاہتے تھے کہ کسی بھی طرح پاکستان نہ چل سکے اور اس کو اقتصادی طور پر تباہ کیا جائے. اب اس ساری انفارمیشن اس میں جو ہے کتنے بینک تھے اور کتنے پرسن کے کارخانے تھے وہ سارا کچھ آپ نے اچھی طرح دیکھنا ہے. فوجی اثاثوں کی تقسیم یعنی جو فوج میں فوجی ہیں ان کے جو اثاثے جو اسلحہ ساز فیکٹریاں ہیں وہ بھی پاکستان کے حصے میں نہ ہونے کے برابر تھیں. اور پاکستان میں تمام فوجی اثاثے 64% اور 36 کے تناسب سے تقسیم کیے جانے تھے، لیکن ہندوستان نے اور 16 اسلحہ ساز فیکٹریاں اس وقت ہندوستان میں کام کرے تھی. لیکن تقسیم کے وقت یعنی 1947 میں 1947 میں جو علاقے پاکستان کو دیے گئے اس میں اسلحہ ساز فیکٹری کوئی بھی نہیں تھی، اور مشینری جو اسلحہ بناتے ہیں جو ڈیفنس کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے وہ بھی ہمارے پاس بالکل بھی نہیں تھا. اور پاکستان کو انہوں نے بعد میں کہا کہ ہم آپ کو 60 ملین دے دیں گے تاکہ آپ اپنی اسلحہ ساز فیکٹری قائم کر سکیں، لیکن اس میں بھی بہت زیادہ پیچیدگیاں تھیں اور وہ اس کو روپے پہ بھی پورے نہ مل سکے. زرعی مشکلات. پاکستان بنیادی طور پر ایک زرعی ملک ہے. انڈرلائن جہاں نہری آبپاشی کے بغیر زراعت ممکن ہے، یعنی نہروں کے ذریعے ہم اپنے کھیتوں کو پانی دیتے ہیں. تقسیم ہند کے وقت دریاؤں اور نہروں پر اہم ہیڈ ورکس بھی بھارت کو دے دیے گئے، جس کے نتیجے میں ہماری نہروں کا کنٹرول بھارت کے پاس چلا گیا. پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کے لیے بھارت نے فیروز پور اور مادھوپور اور ہیڈ ورکس سے پاکستان کی فراہمی اپریل 1948 میں روک دی، یعنی دریائے ستلج اور راوی کا جو پانی ہے وہ پاکستان کی طرف آنے سے روک دیا. اس چال کا مقصد پاکستان کے ذریعے علاقے کو بنجر کرنا تھا، پاکستان کو معاشی طور پر غیر مستحکم کرنا تھا. 1960 میں سنتاس معاہدہ یعنی انڈس واٹر ٹریٹی جو ہے اس پہ سائن ہوا. اس کے اکارڈنگلی 3 دریا راوی، ستلج اور بیاس بھارت کو دے دیے گئے اور 3 دریائے سندھ، جہلم اور پنجاب چناب پاکستان کو مل گئے. سیاسی مشکلات بھی بہت زیادہ تھیں، اور ان سیاسی مشکلات میں سب سے عام مشکل یہ تھی کہ قیام پاکستان کے وقت جو کئی شاہی ریاستیں تھیں جو آزاد ریاستیں تھیں اور انہوں نے پاکستان کے ساتھ الحاق کرنا تھا. ان میں مناوا، دی، سوات، جوناگڑھ وغیرہ شامل تھی، لیکن بھارت کو ان کا الحاق پسند نہ آیا اور اس نے جوناگڑھ پر 9 نومبر 1947 کو قبضہ کر لیا. اس طرح ریاست کشمیر پر بھی بھارت نے 1947 کے آخر میں قبضہ کر لیا. اس کے بعد قائد اعظم کی وفات پر جب قوم غم میں نہ ڈالتی، بھارت نے 17 ستمبر 1948 کو حیدرآباد دکن پر قبضہ کر لیا. یہ ساری انفارمیشن آپ نے انڈرلائن کرنی ہے اور اس کو اچھے MCQs کے طور پہ استعمال کیا جا سکتا ہے، آبجیکٹو کے طور پہ استعمال کیا جا سکتا ہے. اس طرح قدم پر جو سیاسی مشکلات تھیں وہ پیش آئیں اور بھارت نے پاکستان کو توڑنے کے لیے ہر ممکن کوشش کی، لیکن اور کشمیری جو عوام ہے وہ بھی پاکستان کے ساتھ ہی الحاق چاہتے تھے، لیکن بھارت نے اس پہ بھی قبضہ کر لیا کشمیر پہ اور اس پاکستان کا حق تسلیم کرنے سے انکار کر دیا. یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک. اس کو اچھی طرح آپ نے یاد کرنا ہے. تھینک یو.